अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। पाकिस्तान इंटेलेक्चुअल सोसाइटी में खुश आमदीद। मैं उसामा अली। आज की जो ये ऑडियो है इसका पस मंज़र कुछ यूँ है कि आज से चंद माह कबल मैंने अपने दिल के करीब तर एक कहानी पर नॉवेल लिखना शुरू किया। चंद एक साथ लिखने के बाद मैं सुस्ती का शिकार हो गया और वो नॉवेल लिखने की मोटिवेशन कहीं खो सी गई। चूंकि नॉवेल मेरे दिल के करीब तर था और मुझे इसे मुकम्मल करना था तो मुझे मोटिवेशन चाहिए। तो मैंने सोचा कि आप लोगों के पास आ जाता हूँ और मुझे यकीन है कि आप जो मुझे बेपनाह मोहब्बत अल्हम्दुलिल्लाह देते हैं और जो आपकी तरफ से मोटिवेशन मुझे मिलेगी, इस नॉवेल को मुकम्मल कर पाऊंगा। तो आज से पाकिस्तान इंटेलेक्चुअल सोसाइटी पर एक नया सिलसिला, एक नई सीरीज मैं शुरू कर रहा हूँ जिसका नाम है अनदेखी हकीकतें, और आज हम इसकी पहली किस्त सुनेंगे। तो चलते हैं अनदेखी हकीकतें, पहली किस्त। आज उसकी रियाजत की आखिरी रात थी। कहते हैं ये काम उस्ताद के बगैर नहीं करना चाहिए क्योंकि उस्ताद के बगैर आप भटक सकते हो। अनदेखी दुनिया देखने के बाद आप मजनू हो सकते हो। आप कुछ ऐसा कर बैठो जिसकी आपको इजाजत नहीं और एक अनकहा मुआहदा तोड़ दो जिसके बाद आप और आपके करीबी एक ऐसी जंग में झोंक दिए जाएं जिसे आप समझ ना सकें, ना आपको दिफा का पता हो, ना हमला करना आता हो, और बस आप मदद के लिए मारे मारे फिरें। यही सारी सोचें लेकर वो अपने उस्ताद से रुखसत लेकर अपने गोशाए तन्हाई की तरफ गामजन था। उन सारी डरा देने वाली सोचों के साथ उसके मुर्शिद के वो असबाक थे जो उसके दिल में खौफ कम कर रहे थे। इसको पता था कि उसके साथ क्या कुछ वाकयात पेश आ सकते हैं और उसे उन्हें किस तरह संभालना है। और वो कोई पहली बार तो नहीं जा रहा था इस अनदेखी दुनिया में, बस पहली बार तन्हा जा रहा था। अब से उसका तन्हा सफर शुरू हो चुका था। रास्ते में चलते हुए पिछले 6 माह उसके दिमाग में किसी फिल्म की मानंद चल रहे थे। इन 6 माह ने उसकी जिंदगी बदल दी थी। आसिम हमेशा से एक मुतजस्सिस शख्सियत का मालिक था। बचपन से लेकर जवानी तक उसने हर चीज के आगे क्यों का सवाल जरूर लगाया है और इस क्यों ने इसे जिंदगी में दुनिया के हर इल्म का थोड़ा ही सही पर मुताला करने पर जरूर मजबूर किया। इंसान से लेकर टेक्नोलॉजी तक सोचें और चीजें किस तरह काम करती हैं उसे अंदाजा था। और अब इसका क्यों आकर मजहब पर ठहरा था। मजहब इंसान का ईमान बनाता है, अनदेखा ईमान, और उन सवालात के जवाबात देता है जो जदीद तरीन साइंस भी नहीं दे सकती। ये मजहब ही था जिसने इंसान को ग्रेटर गुड यानी खुदा की इबादत पर इकट्ठा किया, जहाँ से इंसान सोशलाइज होकर समाजी जानवर बना, और उसने तरक्की की वो मनाजिल तय की कि इंसान खुद कहने पर मजबूर हो गया, महवे हैरत हूं दुनिया क्या से क्या हो गई है। इस कदर ताकतवर चीज पर क्यों लगाना एक इंसान के लिए आसान नहीं होता। डर लगा रहता है अगर ये ईमान भी गया तो जिन जवाबात की बिना पर मैं जी रहा हूं उनका क्या होगा, मेरे वजूद का क्या होगा, और फिर मेरा मकसद, मेरी जिंदगी और मौत, ऐसे जवाबात और कौन सा इल्म देगा। ये पहली बार था जब वो गिड़गिड़ा कर हिदायत की दुआ भी मांगता था और डरते डरते सवालात भी बनाता था और उनके जवाबात भी ढूंढता था। इस्लाम में इसने ईमान बिल गैब पर सवाल सोचना शुरू किए और उसकी सबसे पहली उलझन जिन्नात थी। वो सोचता था कि हमसे पहले तख्लीक की गई मखलूक इतनी बड़ी तादाद में हमारे साथ रहती है और हम देख नहीं सकते। वो सोचता था अगर कोई ऐसी मखलूक है तो बस वो इंसानों पर चढ़ने में और उसको मज़ारों का मजावर बनाने में ही क्यों लगी रहती है। फिर किसी के घर पे हाजिरी की सूरत में नाजिल होकर उनको उनके लाखों रुपए लुटाने वाले मुरीद बना देती है। इस मखलूक का वास्ता ऐसे लोगों से क्यों नहीं पड़ता जो उनके वजूद के बिल्कुल इनकारी होते हैं। कई दिन वो इन सोचों में घूम रहा, बहुत मवाद पड़ा। उसे सर सैयद का नजरिया पसंद आया कि शयातीन और जिन्नात का जो जिक्र है वो इंसानों के लिए ही है
اور وہ کوئی الگ مخلوق نہیں، مگر پھر یہ احادیث قرآن کی نفی تھی جس میں جنات ایک الگ ہی مخلوق اور ابلیس کو جنوں میں سے بتایا گیا تھا۔ اسے ایک اور تھیوری بھی سمجھ آئی کہ جنات دراصل جراثیم ہیں۔ اس کی عادت تھی جب وہ کسی سوال میں ڈوب جاتا تو اس کا پورا کمرہ اس کی سوچ کی عکاسی کر رہا ہوتا تھا۔ وائٹ بورڈ پر مختلف تحریریں کنیکشن بناتی ہوئی اس کی میز اور بستر اس موضوع کے مواد سے بھرا ہوا۔ ایک رات وہ مطالعہ کر کے سو رہا تھا کہ اچانک زوردار دھماکے سے اس کی آنکھ کھل گئی۔ وہ ہڑبڑا کر اڑ گیا۔ نظریں جب دیوار آواز کے تعاقب میں گئیں تو اس نے دیکھا کہ میز پر جو کتابیں پڑی تھی وہ اب زمین پر تھیں اور میز کے اوپر پڑا ہوا لیمپ جل رہا تھا۔ ایک سنسناہٹ اس کی ریڑھ کی ہڈی میں دوڑ گئی۔ اس کے رونگٹے کھڑے ہو چکے تھے۔ سب سے پہلا سوال جو اس کے ذہن میں نمودار ہوا کہ یہ کتابیں نیچے کیسے گر سکتی ہیں۔ اسے ٹھیک طرح یاد تھا کہ اس نے کتابیں میز پر ٹھیک طریقے سے جمع کر رکھی ہیں اور اس طرح زمین پر گرنا ممکن ہی نہیں تھا، اور جو دوسری بات تھی وہ لیمپ کا یوں جلا رہنا جو ممکن ہی نہیں تھا، کیونکہ ہلکی روشنی میں عاصم سوتا ہی نہیں تھا، اور اس کا دماغ کبھی ایسی گہری اور اچانک نیند اسے سونے نہیں دیتا تھا کہ اسے کچھ ہوش نہ رہے۔ اس کا دماغ سونے سے پہلے کہانیاں بناتا تھا جسے اسے سونے میں ہمیشہ وقت لگتا تھا۔ مگر انسان آخر انسان ہے اور وہ اس قسم کے حالات میں لاجک بنا ہی لیتا ہے۔ اس نے اپنی یادداشت کو مارجن آف ایرر دیتے ہوئے کتابوں کی غلطی اپنے سر لی اور لیمپ کو شاید سوئچ میں خرابی کا معاملہ قرار دے کر پلگ نکال کر پھر سونے چلا گیا۔ ساتھ ہی جنات کی حرکت والی معدوم سی سوچ کو شعور کے کسی سونے میں دفنا کر دوبارہ نیند کی وادیوں میں داخل ہو چکا تھا۔ دن گزرا، پھر رات آئی۔ کل کے واقعات اس کے شعور میں موجود تھے۔ اس بار وہ کتابوں کو رکھنے کے بعد ہلا جلا کر چیک کر چکا تھا، ساتھ ہی لیمپ کا پلگ بھی نکال دیا تھا۔ ایک نظر پورے کمرے میں دوڑائی اور بستر میں اپنی تخلیاتی دنیا میں اپنا می ٹائم سے محظوظ ہوتا ہوا سو چکا تھا۔ عاصم، عاصم، عاصم۔ کوئی 3-4 آوازوں کا مرکب اس کا نام لیتی ہوئی اسے محسوس ہوئی، جس میں مرد، عورت، بچے اور ایک عجیب سی آواز شامل تھی۔ سب سے زیادہ غلبہ عورت کی آواز کا تھا۔ وہ نیند اور حقیقی دنیا کے بیچ میں ہی تھا۔ ایسی کیفیت جس میں آپ کا دماغ ادھ جاگا ہوا ہو اور آپ بس آنکھ کھولنے ہی والے ہوں۔ اس لمحے میں اسے اپنے سینے پر زوردار تھپڑ محسوس ہوا اور اس کے ساتھ ہی ایسا دباؤ جیسے کوئی بھاری بھرکم شخص آپ کے سینے پر بیٹھ گیا ہو۔ اسی تکلیف میں اس کی آنکھ کھلی اور وہ ایک دم اٹھ کر بیٹھنا چاہا، مگر اب سوائے اس کی آنکھوں کے اس کے جسم کا کوئی حصہ کام نہیں کر رہا تھا۔ وہ ایک عجیب سی کیفیت میں تھا جہاں وہ جاگ رہا تھا اور دیکھ رہا تھا، مگر چاہتے ہوئے بھی اپنا ہاتھ اور پاؤں کو ہلا نہیں پا رہا تھا۔ اس کے دماغ میں ایک شدید قسم کی جدوجہد چل رہی تھی۔ چند منٹ یہ کیفیت رہی اور ایک دم سے اس کا پورا جسم اس طرح ہلا جیسے اس نے کسی بہت بھاری شے سے خود کو آزاد کرایا ہو، اور وہ ایک دم اٹھ کر بیٹھ گیا، پورا پسینے میں شرابور۔ اب وہ اپنے بستر پر بیٹھا ہوا تھا اور سوچ رہا تھا آخر ہوا کیا۔ اس کو وہ نیم ہوش کی حالت میں آواز بھی یاد تھی۔ چند لمحوں کے بعد وہ یکایک اٹھتا ہے اور اپنے کمرے کو فوراً روشن کر دیتا ہے، ابھی بھی ڈر کی کیفیت اسے گھیرے ہوئے۔ آیت الکرسی کا ورد شروع کرنے سے اس ایمان کی بدولت ڈر کی کیفیت کم ہو جاتی ہے، اور آج وہ زندگی میں پہلی بار کمرے کو روشن کر کے سونے کے لیے لیٹا ہوا ہے، کیونکہ اس کو کچھ سمجھ نہیں آ رہی کہ آخر آج اس کے ساتھ ہوا کیا ہے۔ اس کا دماغ لاجک اور ڈر کے درمیان ایک بحث کر رہے ہیں، اور بس انہی سوچوں میں گم اس کی آنکھ لگ جاتی ہے۔ جاری ہے۔ امید ہے کہ آپ کو یہ ناول کی پہلی قسط پسند آئی ہوگی، اور انشاءاللہ یہ سلسلہ جاری رہے گا۔ بہت شکریہ آپ کا، اپنا خیال رکھیے گا۔
اللہ حافظ.